बड़ी साहब, मईशत तो हचकोले ले रही है, जाहिर है जो अभी कैन सी जो कुछ हो रहा है। एक साइड पे सियासत भी रींग के चल रही है। इलेक्शंस होने चाहिए, आइन क्या कहता है, सुप्रीम कोर्ट ने उसको की तशरीह भी कर दी है, लेकिन यहां पे ना कोई उस तरफ तवज्जो देता ना। इलेक्शन हो जाएंगे इस मुल्क में? बिल्कुल हो जाएंगे, लेकिन मैं दो आपकी इजाजत से दो तीन जुमले को कि आपने मुझे वो एक रेड लाइन खींच दी कि इरशाद भट्टी नो ऑन मईशत, तो मैं मईशत पे तो बात नहीं करता, लेकिन तीन बड़े खूबसूरत जो आपने इंट्रो चलाए हैं ये हस्बे हाल है, और पता नहीं शायद अल्लाह करे ये इस आगे ना जाए। इससे ज्यादा मनहूस हुकूमत 75 साल तारीख में नहीं आई। ये आप नहीं कह रहे, ये शहबाज शरीफ साहब पुरानी हुकूमत के बारे में। मैंने सिर्फ दरमियान में 75 लगाया है, बाकी उन्होंने पुरानी। इससे ज्यादा मनहूस हुकूमत 75 साल तारीख में नहीं आई। और खुर्रम दस्तगीर साहब ने इफ्तिखार आरिफ साहब को गलत शेर सुनाया, लेकिन वो था बिखर जाएंगे क्या हम जब तमाशा खत्म होगा, मेरे माबूद आखिर कब तमाशा खत्म होगा। और आखिर पे इसहाक डार साहब ने अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर रहे। क्या खूबसूरत जुमला इसहाक डार साहब का, अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर रहे, साढ़े तना रहना। तो मैं अब वो मईशत पे नहीं बात करता कि नवाज शरीफ साहब की तजर्बाकार टीम फारग, शहबाज शरीफ तुर्की चीन की मदद लेते थे, शहबाज गवर्नेंस फारग, इसहाक डार बाबाए मईशत फारग, और जरदारी मौलाना माफिया मंगन का इंतजार कर रहे थे कि डार साहब आएंगे, हम सारे कोर्टों पे जाके माफी मांगे। सर आप हमसे गलती हमारे हो गई, सीनियर्स आपकी हमने कदर नहीं की। हमारे काबिल एहतराम कुछ एंकर साहबान ने वो ग्लैमराइज इतना किया था। वो चलो अच्छा, अब आ जाए इस पे कि आपने कहा ना बुरहान, मुल्क को इस वक्त 4 बुरहान है, और ये 75 साल तारीख में पहली दफा हुआ है कि एट ए टाइम 4 बुरहान है। मुआशी बुरहान, दहशतगर्दी का बुरहान, सियासी बुरहान, और ऊपर से इन जीरे ब्लेडों ने सीधे साधे मसले को गवर्नर्स इलेक्शन कमीशन और हुक्मरान इत्तेहाद ने आईनी बुरहान में धकेल दिया मुल्क को। तो सुप्रीम को अब देखें, लेकिन आप ये तो माने ना, आजम नजीर तारड़ साहब मेरे इलाके के, तो ये हम जैसे लोग इस तरह का अच्छा और समझ आए और पता लग गया पट्टी साहब ये होया की होते। यानी आप ये एहसन बून साहब ने जिसने नवाज शरीफ साहब को अपनी वो बार से खिताब करवाया ना, एक मफरूर मुजरम को उधर से, तो मैंने कहा ये हम ही कर सकते हैं। और आज आजम नजीर तारड़ साहब ने सुप्रीम कोर्ट के आगे खड़े होके मेरे लहजे में, यानी जो मैं पेंडू लहजा बोलता हूं, उसमें उन्होंने एक मज़ा का खाना, बचगाना और गुमराह कुन तशरीह करते हुए कहा। अब मुझे इस पे हैरानगी नहीं, अब पता चल गया। और यकीन करें इस जैसा हमारे जैसा जरखेज ये नहीं कोई। अब बताइए, अगर उसी वक्त वो हुकूमत मान लेती कि ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया, तो आपके टॉक शो कैसे चलते? ये हम हैं जो आपको आगे चला रहे हैं। साड़ी नौकरी ताड़ी वजह तो बहुत सारे रोजगार। आप शहजाद इकबाल साहब को आज कभी आपने नहीं बुलाया, आज इनकी लॉटरी निकली, क्यों? हमारी वजह से। यानी मेरा मतलब है क्या कर रहे हैं। और शहजाद इकबाल साहब को जियो वाले भी बहुत कम बुलाते हैं, फोन करके ये मुझे कहते हैं यार कह दे कराची। तो यकीन करें आज क्यों आए? हमारी वजह से। आजम नजीर तारड़ साहब कीप इट अप। इससे भी कोई अगला निकाले कि वो 2 जो बेंच से आपकी वजह से निकल गए वो भी आपके साथ थे, बल्कि 2 जो शामिल नहीं हुए वो भी आपके साथ थे, बल्कि फुल बेंच में जो लोग थे वो भी आपके साथ थे। 12-3 से जीते हम, और आप कहते हैं कमाल करते। आई लव यू आजम नजीर तारड़ भट्टी साहब। यार मेरी बात सुने, एक सीरियस 8 बजे का शो है, पता नहीं असी तुसी भट्टी साहब ने शहजाद जो कुछ अरसा वो कॉमेडी प्रोग्राम किया ना, मेरा ख्याल है भट्टी साहब इस वजह से ये तबीयत पाई है भट्टी साहब ने, जिसमें इस तरह की जोकीली बातें कर, हाँ इस तरह के इलाके का कसूर नहीं, वो भी है। वो भट्टी साहब, जब भट्टी साहब ने कहा ना कि मेरे इलाके में, मैं समझ गया सी होया की, उस टाइम मुझे समझ आ गई थी कि क्या हुआ। बट शहजाद, इलेक्शंस नो इलेक्शंस, देखिए इलेक्शन, अगर सूबाई इलेक्शन तो वक्त पे अब होने ही है, इसमें तो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया, इफ एंड बट नहीं है। इफ एंड बट हुआ तो, और हाईकोर्ट के फैसलों से या कल के उससे पता लग गया कि हाईकोर्ट तो उस फैसले को मान रही है। अच्छा चलें, वो जो 2 जजेस जिन्होंने इख्तलाफ किया, जिसमें मंसूर अली शाह साहब का भी नोट है, उसमें उन्होंने क्या कहा है कि लाहौर हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट 3 दिन के अंदर फैसला कर दें। वो पहले ही फैसला कर चुकी हैं, चलें 1-2 दिन बाद दोबारा अगर उन्होंने फैसला करना है और हुकूमत ने वो फैसला मानना है तो वो फैसला मान लें। फैसला तो वो अदालतें भी कर चुकी है ना कि इलेक्शन तो होने हैं, तो उसमें तो कोई शक नहीं है। जहां तक मेरी इतलात है काशिफ साहब, मैंने सुना है कि अब नून लीग के अंदर कुछ स्ट्रांग वॉइसेस हैं और बड़े लेवल पर हैं
کہ اب بات چیت کر کے کہیں نہ کہیں الیکشنز کی طرف معاملے کو لے کے جائیں. جنرل الیکشن کی طرف آپ بات کر رہے ہیں جس میں قومی اسمبلی کے الیکشن بھی شامل ہے. جی بات چیت کر کے, کیونکہ اب دیکھیں سچویشن ان کے بھی ہاتھ سے تو باہر نکل گئی ہے. مریم نواز صاحبہ شاید دوسری طرف کھڑی ہوں کیونکہ وہ الیکشن کیمپین کر رہی ہیں, شاید وہ نہیں, لیکن کچھ وائسز ایسی ہیں جو اب کہہ رہی ہیں کہ سیریس تھاٹ اس کو دینی پڑے گی. کیونکہ دیکھیں میں تو ایک عرصے سے کہہ رہا ہوں کہ جتنا وقت گزرتا جائے گا, انفلیشن جتنی ہونی ہے, اس کا جو ایک سیکنڈ راؤنڈ آف امپیکٹ آنا ہے, تو یہ 4-6 مہینے کی بات تھی نہیں جو کہا جا رہا تھا کہ جنوری سے ہم ری بلڈنگ شروع کر دیں گے. یہ ہونا نہیں تھا, اور جو رہی صحیح کسر تھی وہ اکتوبر میں جب اسحاق ڈار صاحب آئے انہوں نے پوری کر دی ہے. تو یہ جتنا وقت گزاریں گے, اگر یہ اکتوبر تک بھی گزار لیتے ہیں, حالات آج جتنے ہیں اس سے زیادہ برے ہوں گے. کیونکہ آپ یہ کین یو امیجن کاشف صاحب کہ 40% انفلیشن کا جو امپیکٹ ہوتا ہے اس کو ایبزارب کرنے میں ایک آدمی کو کتنا ٹائم لگے گا؟ کیا آپ اپنے ملازم کی تنخواہ 40% بڑھا سکتے ہیں؟ کیا پرائیویٹ سیکٹر میں جو 20% انٹرسٹ ریٹ آج پہنچا دیا ہے اس کے بعد کیا وہ اپنے امپلائی کی تنخواہ 40% بڑھائے گا؟ ہم اور آپ بھی امپیکٹڈ ہیں, لیکن ہم تو پھر بھی چلیں جس طبقے سے ہیں, کچھ نہ کچھ ہماری شاید سیونگز کم ہو جائیں, کہیں سے پورا کر لیں گے, لیکن ایک عام آدمی کا امپیکٹ بہت امپیکٹ ہے. ایگری ود یو کہ ختم ہو گئی, بہت ختم ہو جائے گی. لیکن آپ نے جو بات کی نا ابھی اکتوبر الیکشنز کی, اصل میں مسئلہ یہ تھا, پلان یہ تھا کہ ان الیکشنز کو ڈیلے کریں دونوں کو, معاملہ ادھر چلا جائے جہاں پہ فائنینشیل ایمرجنسی لگا کے سال اور ڈیلے کر دیں. تو جو پلان تھا وہ اگلے سال اکتوبر کے الیکشن, سن لیجیے گا میری بات, اگلے سال الیکشن تک تھا. اب جو شہزاد نے بات کی ہے نا, اگر آپ نے 2 اسمبلیوں کا الیکشن ہو گئے, اگر کروانا پڑ گیا پنجاب کا الیکشن, پھر پولیٹیکلی اٹ ڈزنٹ میک سینس کہ پنجاب کا الیکشن ہو اور آپ پنجاب کی حکومت فرض کریں اگر تحریک انصاف جیت جائے, کسی وجہ سے الیکشن نہیں جا رہے وہ, تو پھر اٹ ڈزنٹ میٹر, پھر اس کا مطلب سارا الیکشن کرائے. میں آپ شہزاد سے اگری کرتا ہوں کہ صرف ان کی خبر ہے, لیکن تجزیہ بھی یہی ہوگا لوگوں کا کہ ایسے ہی ہونا چاہیے. اس کے لیے تو تھوڑی سی عقل اور دانائی کی ضرورت ہوگی نا. یہ عقل اور دانائی کی جو سارے پنڈی صاحب نے لا کے دینے, اس عقل اور دانائی کی امید, اس طرح کی حکمت کی امید جو شہزاد بھائی یا جو کاشف بھائی آپ لگائے بیٹھے ہیں, وہ ان لوگوں سے لگائے بیٹھے ہیں جنہوں نے ایک اچھا خاصا آن ٹریک IMF پروگرام, جو اکانومی میں جو پین تھا جون جولائی کا, اس کو سہ کے آن ٹریک اکانومی آ گئی تھی, اس کو ڈیریل کر کے ڈار صاحب کو لگایا, باوجود سارے ثبوت کے کہ یہ پہلے بھی اسی طرح جو ہے پیش آتے رہے, اور دنیا کے حالات اب بدل گئے, ملک کے حالات بدل گئے. تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت ہی آپٹمسٹک ٹیک ہے کہ پی ایم ایل نون میں جو دانا جو سوچنے والے لوگ ہیں ان کی آواز اتنی اونچی ہو سکتی ہے. اس کی بھی وجہ تھی نا, وجہ یہ تھی ڈار صاحب وعدے ایسے کر کے لندن میں آئے ہوئے تھے کہ اب کیسے 260-70 روپے پہ ڈالر رہ جاتا. اسی طرح جو ڈار صاحب کے جو سر یہ فائنینشیل جو سیاسی لوگ ہیں, اگلی بات فائنینشیل ایمرجنسی لگ سکتی ہے. یہ جو ساری ایک دم گفتگو شروع ہو گئی ہے, اسلام آباد کا چیٹر یہی ہے. کوئکلی مجھے جواب ہے, میں بڑی سے بھی پوچھا, میں اگر اس فائنینشیل ایمرجنسی کا مقصد الیکشن ڈیلے کرنا ہے تو اس کی اصل مسئلہ گنجائش کا نہیں ہے, اصل مسئلہ یہ کہ نہیں, اصل مسئلہ نیت کا ہے. نیت کا, اور نیت اگر ہے خراب ہے, الیکشن ملتوی کرنے ساروں نے مل کے, نہیں, سوال یہ نیت خراب ہے یا نہیں, اس میں اب آپ کو آگے اس کی دوربین کی ضرورت نہیں ہے. نیت خراب ہے, نیت خراب ہے, کیونکہ یہ اس نہج تک ہم پہنچے اس لیے. بھٹی صاحب اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا الیکشن کمیشن نے پوچھا سیکیورٹی دے دینے کا نہیں ہے, RO دے دے نہیں ہے, پیسے دے دے نہیں ہے, کسی کو الیکشن نہیں چاہیے تھا. اب سڈنلی سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ آ گیا ہے, تو اب اس کو اگر آپ نے آگے کچھ کرنا ہے تو فائنینشیل ایمرجنسی ایک راستہ بچتا ہے. جو اکتوبر کا پلان تھا وہ اپریل میں آ جائے گا. دیکھیں یہ ہو سکتی ہے, نہیں ہو سے پہلے کریں, کر سکتے ہیں یہ بالکل آن کارڈ ہے, بالکل ہے. لیکن آپ ان بنارسی ٹھگوں کو معذرت کے ساتھ اور جیرے بلیڈوں کا حال دیکھیں کہ صرف اور صرف سارے جو اب تک بھاگ رہے ہیں, وجہ کیا ہے؟ لیول پلینگ فیلڈ, اور ان کے دونوں ہاتھ خالی ہیں, بیانیہ والا بھی پرفارمنس والا بھی. اور عمران خان مقبول ہے, نواز شریف اور اینڈ کمپنی غیر مقبول ترین ہے. نواز شریف صاحب کو واپس لانا, عمران خان کو جیل بھجوانا اور نائل کرنا, سمپل سی بات ہے. سارا گیم جو اس پہ ہو رئی ہے, یہ کیا کہتے تھے, یہ کیا کہتے تھے, جگتے مارا کرتے تھے کہ 2 اسمبلیاں توڑیں, ہم الیکشن کی گارنٹی دیتے ہیں. یہ کیا کرتے تھے کہ یہ اسمبلی جعلی ہے, سلیکٹڈ ہے, اور پھر فائنینشیل ایمرجنسی کیا مطلب؟ ڈار صاحب آئیں, غلط فیصلے کریں, ملک کا بیڑا غرق کریں, اور آپ فائنینشیل ایمرجنسی لگا دیں. مطلب کون سی عدالت ہے, کون سی جمہوریت ہے, کون سے لوگ ہیں جو اس کو ایکسپٹ کریں گے؟
मुझे तो और फाइनेंशियल इमरजेंसी तो गुंजाइश नहीं है। इमरजेंसी जिसका जिक्र किया गया वो क्या है कि मुल्क वही लोग हैं जो 90 दिन पे, जिन्होंने 90 दिन पे सवाल उठा दिया। 90 दिन पे सवाल उठाना उतना ही माकूल है जितना फाइनेंशियल इमरजेंसी है। एक फिल्म है बड़ी मशहूर, अ फ्यू गुड मैन, उसका डायलॉग था कि डजंट मैटर व्हाट इज राइट और रॉन्ग, व्हाट मैटर्स इज व्हाट आई कैन प्रूव इन अ कोर्ट ऑफ लॉ। मैं कोर्ट में साबित क्या कर सकता हूं, असल मैटर ये करती है।